बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मज़मून उर्दू जमात चहारम। बेटा आज हमारा लेक्चर नंबर 3 का हिस्सा नंबर 1 है। अनवान पाकिस्तान की काबिल फ़ख्र बेटी अरफ़ा करीम। बेटा जी आपने अरफ़ा करीम के बारे में पढ़ा होगा, ठीक है। अरफ़ा करीम कौन थी? ठीक है, अरफ़ा करीम बेटा जी 2 फरवरी 1995 को फैसलाबाद के संती गांव रमदे में पैदा हुई, ठीक है। रमदा वाली गांव का नाम था, ठीक है। 9 साल की उम्र में माइक्रोसॉफ्ट सर्टिफाइड प्रोफेशनल का एजाज़ हासिल किया। अमीर तरीन शख्स और माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के चीफ बिल गेट्स ने सनद दी, ठीक है। बेटा जी बिल गेट्स के बारे में कहा जाता है कि वो अपना 1 मिनट भी किसी को नहीं देता, ठीक है। और उनके लिए कहा जाता है कि अगर उनका कोई डॉलर ज़मीन पर गिर जाए तो वो उसको उठाते नहीं हैं। क्यों? कि इसको उठाने में जो टाइम ज़ाया करूँगा मैं अपने वक्त को किसी और काम में लगा दूँ। तो उन्होंने अरफ़ा करीम को अवार्ड से नवाजा, ठीक है। उनके साथ अरफ़ा करीम के साथ 10 मिनट गुजारे, नाश्ता भी किया सुबह का, ठीक है। और कहते हैं कि 3 साल की उम्र में अरफ़ा करीम के बारे में कहा जाता है कि ये 3 साल की उम्र में लाहौर ग्रामर स्कूल पैराग्राउंड से ए लेवल तालीम का आगाज़ किया, ठीक है। सदारती अवार्ड और इस्लाम में पाकिस्तान यूथ 2005 में नवाजा गया, ठीक है। 5000 कंप्यूटर माहिरों की नुमाइंदगी की। बेटा अरफ़ा करीम के बारे में कहा जाता है कि इन्होंने 10 साल की उम्र में दुबई में त्यारा उड़ाया और सनद भी हासिल की। बाज़ोक शायर और नात ख्वां भी थीं। 2011 में बीमार हुई, 26 दिन कोमा में भी रहीं, ठीक है। 14 जनवरी 2013 को खालिक़े हकीकी से जा मिली। बेटे ये अरफ़ा करीम के बारे में चंद बातें थी जो मैंने आपको बताई, ठीक है। बेटे अरफ़ा करीम की इन बातों को पढ़ने के बाद हम इसकी बुलंद ख़्वानी की तरफ आएंगे। हम अपनी बुलंद ख़्वानी को बड़े अच्छे तरीके से करेंगे, वही बातें इस बुलंद ख़्वानी में भी होंगी। हमने बड़े ध्यान से तवज्जो से बुलंद ख़्वानी को पढ़ना है, फिर अपने काम को करना है। अरफ़ा करीम पाकिस्तान की वो काबिल फ़ख्र बेटी थी जिसने अपनी ज़हानत से पूरी दुनिया में अपने वतन का नाम रोशन किया। सिर्फ 9 बरस की उम्र में दुनिया की सबसे कम उम्र माइक्रोसॉफ्ट इंजीनियर बनने का एजाज़ हासिल किया। अरफ़ा 2 फरवरी 1995 को फैसलाबाद के एक गांव रमदे में पैदा हुई। इसको रमदा वाली भी कहते हैं, ठीक है ना। 3 साल की उम्र में स्कूल जाना शुरू किया। जब इसने पहली बार स्कूल में कंप्यूटर देखा तो वह वालिदैन से कंप्यूटर की फरमाइश कर दी। अरफ़ा नहायत बासलाहियत तालबा थीं। वो नहायत कम उम्री से ही स्कूल की तमाम तकरीबात और मुकाबलों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेती। वो नात भी पढ़ती, तकरीर भी करती, स्कूल के ड्रामों में भी अहम किरदार अदा करती, ठीक है। बेटा जी ये मैं आपको सारा कुछ बता चुकी हूँ कि 1995 को फैसलाबाद में पैदा हुई। फिर उसके बाद जैसे बच्चे ज़िद करते हैं ना कि मामा हमें कंप्यूटर लेके दें या कोई भी गाड़ी लेके दें, इसी तरह उन्होंने भी ज़िद की कि मुझे कंप्यूटर लेके दें, ठीक है। और बहुत ज़्यादा अच्छी तालबा थीं, नाते पढ़ती थीं, तकारीर में हिस्सा लेती थीं। अगले पैराग्राफ की तरफ आएँ। कंप्यूटर से उसकी दिलचस्पी का यह आलम था कि स्कूल की छुट्टियों के दिनों में सुबह 9 बजे से शाम 5 बजे तक वो तहकीक का काम किया करती थी, ठीक है। कि उसको बहुत ज़्यादा दिलचस्पी थी कंप्यूटर से, तो वो उसकी हकीकत जानने के कामों में लगी रहती थी। 10 साल से भी कम उम्र में उसने दुनिया की सबसे कम माइक्रोसॉफ्ट प्रोफेशनल के तौर पर दुनिया भर में मकबूलियत हासिल कर ली। यानी वो इस काबिल हो गई कि दुनिया में अपना लोहा मनवा लिया। अगले उसकी तरफ आइएगा। दुनिया भर में कंप्यूटर को चलाने वाला निज़ाम विंडो अमरीकी कंपनी माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन की ईजाद है। इसके इंटरनेट पर दिए गए निसाब के तहत जो कोई दुनिया भर से अपनी अहलियत साबित करेगा, ठीक है, अपने आप को साबित करेगा, ये कंपनी उसे सनद अता करती है। दुनिया के अमीर तरीन शख्स बिल गेट्स
جو اس کمپنی کے مالک ہیں انہوں نے ایک مقابلہ منعقد کروایا۔ عرفہ کریم کی محنت رنگ لائی اور اس نے اس مقابلے کو جیت کر پاکستان کا سر فخر سے بلند کر دیا۔ جب کوئی اچھا کام کرو تو ماں باپ بھی خوش ہوتے ہیں نا، اسی طرح پاکستان کا سر عرفہ نے بلند کیا۔ عرفہ کریم لاہور گرامر اسکول میں اے لیول کی تعلیم حاصل کر رہی تھی اور مستقبل میں اپنے وطن اور اپنے لوگوں کے لیے بہت کچھ کرنا چاہتی تھی۔ وہ اپنے وطن کو دنیا کا ترقی یافتہ ملک دیکھنا چاہتی تھی۔ وہ چاہتی تھی کہ وطن کے سارے بچے خوب پڑھ لکھ کر اپنے ملک کا نام روشن کریں۔ وہ خود بھی نہایت محنت سے اپنی تعلیم مکمل کر رہی تھیں اور ساتھ ہی ساتھ وہ ایک خطرناک بیماری سے بھی جنگ لڑ رہی تھیں۔ اس نے اپنی بیماری کو کبھی اپنے راستے کی رکاوٹ نہ بننے دیا، ٹھیک ہے نا۔ ہمیں تھوڑا سا بخار ہو تو ہم کہتے ہیں کہ ہم سے کام نہیں ہو رہا، یا فنگر پہ چھوٹی سی چوٹ لگ جائے تو ہم کہتے ہیں کام نہیں ہو رہا۔ تو بیٹا دیکھو اسے بہت سخت بیماری تھی، کینسر کی حد تک پہنچ گئی تھی، ٹھیک ہے۔ پہلے پھر بھی انہوں نے اپنی بیماری کو اپنے راستے کی رکاوٹ نہیں بنایا۔ وہ اللہ کی بہت پیاری تھیں، اس لیے اللہ نے بھی بہت جلد اسے اپنے پاس بلا لیا۔ 14 جنوری 2013 کو یہ چھوٹی سی لڑکی مگر بہت بڑی مائکروسافٹ انجینئر اس دنیا سے رخصت ہو گئی اور ہمیں یہ پیغام دے گئی کہ اس چھوٹی سی زندگی میں کوئی ایسا بڑا کام کر جانا چاہیے کہ انسان مرنے کے بعد اپنے اس کام کی وجہ سے زندہ رہے۔ اللہ عرفہ کریم کو جنت میں ہمیشہ خوش و خرم رکھے، آمین۔ ٹھیک ہے بیٹا، یہ ہماری بلند خوانی تھی۔ بلند خوانی کرنے کے بعد ہم نے اپنے کتابی کام کی طرف آنا ہے۔ کتابی کام میں قواعد ہیں ہمارا۔ پہلا قاعدہ، واحد کو جمع میں اور جمع کو واحد میں تبدیل کرنا ہے۔ بیٹا دیکھیں، پہلا ہے تقریبات میں طلباء کو اعزازات دیے گئے۔ تو بیٹے تقریبات، ٹھیک ہے، جمع ہے، اس کے واحد کیا ہوگی؟ تقریب، ٹھیک ہے۔ میں طلباء جمع ہے، اس کی واحد کیا ہوگی؟ طالب علم۔ اعزازات جمع ہے، اس کی واحد کیا ہوگی؟ اعزاز۔ پھر بیٹا اس کو جملے کے مطابق ہی تحریر کریں گے۔ تقریب میں طالب علم کو اعزاز دیا گیا، دیے گئے تھے نا جمع میں، تو واحد ہوگا تو دیا گیا۔ پھر اس کے بعد اچھے اشعار پڑھنے والے شعراء کو اسناد پیش کی گئیں، یہ بھی جمع کا شعر ہے، اس کو واحد میں کریں گے۔ اشعار، شعر، اچھے شعر پڑھنے والے شعراء کی واحد کیا ہوگی؟ شاعر کو اسناد کی واحد سند پیش کی گئیں کی جگہ گئی، ٹھیک ہے بیٹا جی۔ پھر اس کے بعد اگلے پیج پہ آ جائیں، وہاں پر بھی ہمارا ایک جمع کا جملہ ہے، اس کو واحد میں تبدیل کرنا ہے۔ ممالک اپنی اقوام سے پہچانے جاتے ہیں۔ ممالک کی واحد ملک، اقوام کی قوم۔ ملک اپنی قوم سے پہچانے جمع تھا، واحد کریں گے تو پہچانا جاتا ہے۔ آگے دیکھیے گا، الفاظ ہیں ان کی ضد ہیں، ٹھیک ہے۔ ضد کہتے ہیں ان کا الٹ، جیسے اٹھنا کا الٹ کیا ہوگا؟ بیٹھنا۔ اسی طرح ہم نے ان کو آپس میں ملانا ہے۔ روشن کا تاریک، ٹھیک ہے، روشن ہر طرف روشنی ہونا اور تاریک اندھیرا ہونا۔ بیماری کا تندرستی، زندہ کا مردہ، جنت کا دوزخ یا جہنم، ٹھیک ہے۔ بلند کا پست، ٹھیک ہے۔ مستقبل کا ماضی، جنگ کا امن، خاص کا عام، ٹھیک ہے بیٹا جی۔ اپنے کام کو نہایت توجہ سے کرنا ہے۔ اسی طرح آپ نے اس میں ضمیر لگانی ہے۔ ضمیر جو نام کی جگہ پر استعمال ہوتی ہیں، جو بھی ضمیر آپ کو لگے کہ آپ اس میں لگا سکتے ہیں تو آگے آپشن دی ہوئی ہیں، ادھر سے دیکھ کر آپ نے اپنی خالی جگہ میں ضمیر کو لگانا ہے۔ اور بیٹا جی 5 ضمیر، ٹھیک ہے، آپ نے عرفہ کریم کے لیکچر میں سے ڈھونڈنی ہے، جو میں نے آپ کو پڑھایا، اور پھر آپ نے اس میں سے تحریر کرنی ہے۔ ضمیر آپ کو پتہ ہے نام کی جگہ میں بولا جاتا ہے، جیسے وہ، اسے، انہیں وغیرہ۔ اپنے کام کو توجہ سے دھیان سے کیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔